अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज का हमारा उन्वान है हम्द। आज हम अशार की तशरीह करेंगे। जैसा कि बेटा कल हमने हम्द के शायर हफीज़ जालंधरी का तारुफ़ किया था, आज हम अशार की तशरीह करेंगे। हम्द, सबसे पहले हमें यह पता होना चाहिए कि हम्द कहते किसे हैं। ऐसी नज़्म जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ और तौसीफ़ बयान की जाए उसे हम हम्द कहते हैं। अशार की तशरीह करने से पहले मैं तशरीह का तरीक़ाकार जो है वो मैं आपसे यहाँ शेयर करती हूँ। आप अपने रजिस्टर पे नोट कर लें। सबसे पहले नज़्म का उन्वान हम्द, शायर का नाम हफीज़ जालंधरी, हर लुगत यानी अल्फाज मानी जो कि ब्रैकेट की सूरत में हमने लिखने हैं। हर शेर की तशरीह में 2 से 3 अल्फाज मानी जो हैं वो मौजूद होते हैं। पहला शेर, उसी ने एक हरफ़े कुन से पैदा कर दिया आलम, कशाकश की सदाए हाव हू से भर दिया आलम। अज़ीज़ तलबा, आपके सामने एक स्लाइड जो है वो मैं शो कर रही हूँ। आप अपनी किताब खोलें और किताब पे मैं मुश्किल अल्फाज के माना जो बता रही हूँ वो आप लिख लें। कुन हो जा, आलम दुनिया, कशाकश चहल पहल खींचा तानी, सदा आवाज़, हाव हू शोरो गुल। अब हम करते हैं मफ़हूम इसका। तकरीबन 1.5 लाइन का मफ़हूम होता है हर शेर का। अल्लाह ताला ने इस कायनात को तख्लीक करते वक्त सिर्फ़ एक लफ्ज़ कुन कहा और इस दुनिया को तरह तरह की मखलूक़ात से भर दिया और इसे चहल पहल का मरकज़ बना दिया। 1.5 लाइन का मफ़हूम करने के बाद अज़ीज़ तलबा हम तशरीह करेंगे। तशरीह पहले मिसरे की अलग और दूसरे मिसरे की अलग करेंगे। तशरीह करने का सबसे आसान तरीका मैं आपको बताती हूँ कि जब भी तशरीह करें पहले अपने माइंड में पहले मिसरे का अहम नुकात बना लें, फिर दूसरे मिसरे का अहम नुकात बना लें और पहले मिसरे की तशरीह करें और उसके बाद दूसरे मिसरे की तशरीह करें। शेर की पहली लाइन पहला मिसरा कहलाती है और दूसरी लाइन दूसरा मिसरा कहलाती है। तो उसी ने एक हरफ़े कुन से पैदा कर दिया आलम, यानी इस पूरे मिसरे का लुब्बे लुबाब क्या बनता है, कायनात की तख्लीक। उसकी शान ये है कि जब वो किसी चीज़ का इरादा करता है तो उसे फरमा देता है कुन हो जा, तो वो हो जाती है। तमाम तारीफ़ें उस अल्लाह के लिए हैं जिसने एक हरफ़े कुन कहा और पूरी कायनात को तख्लीक कर दिया। कुरान पाक की सूरत यासीन की आयत का तर्जुमा यहाँ मैं आपके साथ शेयर करती हूँ, जो कि आप पहले मिसरे की तशरीह में लिखेंगे। जब वो किसी चीज़ को बनाने का इरादा करता है तो उसके लिए लफ्ज़ कुन कहता है, बस वो चीज़ वजूद पा जाती है। दूसरा मिसरा, कशाकश की सदाए हाव हू से भर दिया आलम, यानी इस पूरे मिसरे का लुबे लुबाब क्या बन रहा है, अल्लाह की ज़ात कुल। कुल का मतलब क्या है, तमाम, मशरिक मगरिब शुमाल जनूब ज़मीन आसमान, सातों आसमान, जन्नत और दोज़ख, हर चीज़ जो है वो अल्लाह ताला के एक लफ्ज़ की मोहताज है और वो लफ्ज़ कौन सा है, कुन। यहाँ मैं आपके साथ कुरान पाक की एक आयत का तर्जुमा भी शेयर करती जाती हूँ, वो भी आप लिखेंगी कि इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, बेशक अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। कादिर का मतलब क्या होता है, कुदरत रखने वाला, ताकत रखने वाला। अल्लाह ताला ने ये
اللہ تعالیٰ کے ایک لفظ کن کا کمال یہ ہے کہ پوری کائنات تخلیق ہوگی. اس پوری کائنات کو اللہ تعالیٰ نے مختلف رنگوں سے بھر دیا. زمین آسمان کو گہما گہمی کا مرکز بنا دیا. اللہ تعالیٰ نے اس کائنات میں نہ صرف انسانوں کو بھیجا بلکہ چرند پرند حیوانات سب کو جو ہے وہ اس کائنات میں بھیجا اور اس پوری کائنات کو جو ہے وہ گہما گہمی کا مرکز بنایا. اگر ہم آسمانی نظام کی بات کریں تو اس میں سورج، کائنات کے ستارے، چاند، سورج روانگی سے چل رہے ہیں. وہ رکتے نہیں ہیں، وہ ٹھہرتے نہیں ہیں. وہ کس کے مرہون منت چل رہے ہیں؟ وہ اللہ تعالیٰ کی مرہون منت چل رہے ہیں. کیونکہ اس پوری کائنات میں یہ پوری کائنات جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے ایک لفظ کی محتاج ہے. وہ لفظ کون سا ہے؟ کن. جب اللہ کن فرما دیتے ہیں تو وہ کام ہو جاتا ہے. دنیا کی ساری چمک دمک، سارے رنگ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے صرف ایک کن کی وجہ سے جو ہے وہ ہو رہے ہیں. دراصل شاعر جو ہے وہ یہاں اس شعر میں ہمیں کیا بتانا چاہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی عظمت اور بڑائی کو بیان کر رہے ہیں کہ اللہ کی ذات اس کائنات میں سب سے بڑی ہے. اس ذات سے بڑی کوئی ذات نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ناممکن حالات کو بھی ممکن کرنے پر قادر ہے. اللہ تعالیٰ انسان کی شارک سے بھی زیادہ قریب ہے. اللہ تعالیٰ ہر مشکل وقت میں جو ہے وہ اپنے بندے کے کام آتے ہیں. ہمیں مشکل وقت میں اللہ کے آگے سجدہ ریز ہو جانا چاہیے. ہمیں اللہ سے مدد طلب کرنی چاہیے اور بے شک وہ ذات جو ہے وہ معجزے کرنے پر قادر ہے اور وہ ذات جو ہے وہ ازل سے لے کر ابد تک چلتی رہے گی. وہ معجزے کرنے پر قادر ہے. ہمیں اللہ سے ہی اپنی ہر مشکل کی مدد جو ہے وہ مانگنی چاہیے اور بے شک وہ ذات مدد بھی کرتی ہے. اب اس شعر میں آپ نے یہاں تک ہمارے پہلے شعر کی تشریح مکمل ہو گئی. اب اس میں بیٹا آپ نے اضافی شعر لکھنا ہے. پیپر کی پریزنٹیشن کے لیے ہر شعر کی تشریح میں اضافی شعر لکھنا ضروری ہے. میرے پرانے طالب علم جو ہیں وہ اس بات کو جانتے ہوں گے اور وہ مجھے کومنٹس میں پوچھ بھی رہے ہیں اور اکثر جو ہیں وہ میرے اس لیکچر کو مس بھی کرتے ہیں. تو آپ میرا لیکچر جو ہے وہ ڈیلی بیسس پہ جو ہے وہ سنا کریں. انشاءاللہ آپ بہت جلد انڈرسٹینڈ بھی کر جائیں گے. امید کرتی ہوں کسی بھی چیز کی کہیں بھی آپ کو پرابلم ہو تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. تو بیٹا پہلے شعر کی تشریح میں ہم نے اضافی شعر جو لکھنا ہے وہ ہے: زمین کو رونقیں بخشیں تیرے ہی نور نے مولا، فلک کی گہما گہمی بھی ہے تیرے نور کے دم سے. بہت ہی کمال کا شعر ہے. اس کے ساتھ میں آپ سے ایک بہت اچھا شعر جو ہے وہ شیئر کرتی ہوں یہاں. امید کرتی ہوں آپ کو یہ بھی پسند آئے گا. دیکھا جو خاک کے تیر کمی گاہ کی طرف، اپنے ہی دوستوں سے ملاقات ہو گئی. واہ کیا بات ہے، بہت اچھا شعر ہے یہ حفیظ جالندھری کا. تو ملتے ہیں کل ہم اپنے دوسرے شعر کی تشریح کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.